मिसिंग पर्सन का देखिए मैं आपको बताऊं, माफी चाहता हूं, आप यकीन करें जब जब मिसिंग पर्सन का केस आया, मेरे जैसा आदमी जिसका से मैं हर मर्तबा रोया, उस अदालत में बैठ के रोया। बात बड़ी, ये जो एक फर्ज छूटा है 3 साल 10 महीने, यानी कि 3 साल 10 महीने आपने किसी आदमी को जेल में रखा, अल्लाह जाने किस हाल में रखा, जिसके खिलाफ सिरे से कोई केस ही नहीं है। इससे बड़ा जुल्म कोई हो सकता है? उसके बावजूद आप लोग कहते हैं कि इस मुल्क में कोई बहुत अच्छा आप सिस्टम चला रहे हैं। तो ये मिसिंग मुझे ऐसा लगता है कि ये जो कुछ भी अब हो रहा है, मैं नाम लिए बगैर कहता हूं, असल मसला शायद वहां पर है। ये मिसिंग पर्सन का मसला है, क्योंकि अभी वो चैप्टर क्लोज नहीं हुआ। इससे बड़ा धरती पर जुल्म हो नहीं सकता। आपके पास क्या गारंटी है कि मैं भी वापस जाऊंगा, अपने घर पहुंचूंगा या नहीं पहुंचूंगा? और उसके बाद जो है ढूंढते रहे लोग, मेरी बेटी जाके किसी जगह खड़ी हो जाए, मेरी बीवी जाके खड़ी हो जाए, ये जुल्म की बात है। और जो उस सिस्टम को क्या करना है, उस मुल्क को क्या। एक छोटा से आखिरी में एक सेंटेंस बताऊंगा। एक दिन वो एक औरत जिसका बच्चा अभी तक नहीं मिला, उसने एक बात कही, खुदा की कसम, उसने ऐसे चादर उठाई, मलमल का दुपट्टा था, उधर गर्मी ज्यादा थी, उसने रो रो के कहा, उसने कहा जज साहब मेरा बच्चा दे दे, मैं इस मुल्क से चली जाऊंगी, मैं इस मुल्क से चली जाऊंगी। तो बात ये है, उस दिन सारे लोग हुए। तो बात ये छोटी बातें नहीं है। और कोई पूछे कि ये लोग किसके पास होते हैं, कौन उठा के, भाई आप किसी को पकड़ते हैं, उसके खिलाफ केस बनता है, बनाएं, जो करते हैं उसको फांसी दे दे, उसके चींथड़े उड़ा दे अगर आपको कानून इजाजत है। लेकिन ये जुल्म न करें कि आपका जहां से दिल चाहे जिस आदमी को उठा के ले जाएं, और वो एजेंसी वाले या जो कोई भी उठा के ले जाए, और अल्लाह जाने उसके साथ क्या कुछ। जिस खातून का इन्होंने जिक्र किया है, उस बच्चे की शादी थी। शादी की रात को वो औरत कहती है कि मेरा खामन जो है, जवानी में मैं बेवा हुई, मैंने नौकरियां कर करके इस बच्चे को पढ़ाया, इसको खुद जमीन पे सोती थी, इसको चारपाई पे सुलाती थी, और इस बच्चे ने नौकरी की मेरे लिए हज के लिए इसने 4 पैसे इकट्ठे किए। 2 महीने के बाद हमने माँ ने और बेटे ने हज पे जाना था, तो उसको उठा के ले गए। वो कहती है रातों को मैं उठ जाती हूँ और मुझे मेरा बच्चा याद आता है। मुझे इस तरह इन्होंने कहा, और उसने कहा कि मुझे बच्चा दे दे, मैं इस मुल्क से चली जाऊंगी। ये आप वालिद हैं, आप पेरेंट हैं, मेरा भाई वसी ज़फ़र भी पेरेंट, हम यहाँ पे पेरेंट बैठे हुए हैं। आप इमेजिन करें कि खुदा न खास्ता हमारा कोई बच्चा जो है वो इस तरह लापता हो जाए और स्टेट जो है उसको गायब कर दे, उसका क्या हाल होगा। कहता हूँ कि ये इंशाअल्लाह ताला जिन लोगों ने ये काम किया हुआ है, वो इस जहां में भी उसका जो है उसकी सजा पाएंगे, और अल्लाह ताला को भी जाके उसके लिए जवाबदेह होंगे। इससे बड़ा जुल्म जो है इंसानियत के साथ नहीं हो सकता कि किसी फॉरेन कंट्री को खुश करने के लिए आप उस मुल्क के लोग जो है उठा के उनके आगे $350 मिलियन के बेचते हैं, फिर फख्र के साथ किताबों में लिखेंगे हमने बंदे बेचे हैं। और उसके बाद मिसिंग पर्सन जो है वो लोग जो है इस कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे पुकारते हैं, अपने बच्चों को, अपने लाडलों को, अपने प्यारों के नाम ले लेके पुकारते हैं। उनके बुढ़ापे में यहाँ पे वो धक्के खा रहे हैं सड़कों पे, और अगर सुप्रीम कोर्ट जो है वो उन लोगों के लिए कोई दादरसी उनकी करती है तो उसके खिलाफ साजिशें करते हैं। कभी कहते हैं हम कानूनी आइन में तरमीम ले आएंगे, कभी कहते हैं इन जजों को बदल देंगे, कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। ये क्या है? ये क्या इन लोगों को मरना याद नहीं रहा हुआ? इन लोगों को खुदा याद नहीं रहा हुआ? इन लोगों ने जाना, हम लोग 2 दफा इख्तियार में आए, घर चले गए, ये लोग भी चले जाएंगे, सब लोग चले जाएंगे, दुनिया से भी चले जाएंगे। इन लोगों को खुदा का खौफ नहीं रहा। मेरे भाई को बचा लो, बस मैं मर जाऊं, कुछ नहीं होगा, मेरे भाई को बचा लो, मेरे भाई को बचा लो। ये उसकी शलवार को क्यों उतारा है?
اور سپریم کورٹ کے اس پورے بینچ نے یہ فیصلہ بھی دیا ہے کہ کسی بھی کورٹ، ہائی کورٹ کا یا سپریم کورٹ کا کوئی جج یا کسی بھی ہائی کورٹ کا کوئی بھی چیف جسٹس نیا حلف نہیں اٹھا سکتا. اور اس کے لیے اس فیصلے میں جو پورے بینچ نے سپریم کورٹ نے پابند کیا ہے تمام کور کمانڈرز کو اور چیف آف آرمی اسٹاف کو اور دوسرے جتنے سول اور ملٹری جو اتھارٹیز ہیں ان کو، کہ وہ حکومت کی کوئی بھی ایسی بات نہیں مانیں گے اور حکومت سے اس فیصلے کے مطابق پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کو پارٹی بنایا گیا ہے اور ان کا ایسا کوئی فیصلہ نہیں مانیں گے جو غیر قانونی ہو اور جس کے تحت عدلیہ کی آزادی پہ کوئی حرف آتا ہو. تو میں ابھی خود تھوڑی دیر پہلے بہت مشکل سے چیف جسٹس صاحب اور ان کے پورے بینچ سے مل کے آ رہا ہوں. یہاں پہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا پولیس ان کی حکم عدولی کر رہی ہے. انہوں نے آئی جی کو طلب کیا تھا، آئی جی نے آنے سے انکار کر دیا. آئی جی کو انہوں نے اس لیے طلب کیا تھا کہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ کو کیوں بلاک کیا گیا ہے اور یہاں لوگوں کو اندر آنے کی اجازت کیوں نہیں ہے. چیف جسٹس صاحب خود اس وقت پورے میڈیا سے ملنا چاہتے ہیں، وہ پریس کانفرنس کرنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے میڈیا کو اندر آنے کے لیے کہا ہے لیکن ان کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا. تو اس وقت عملی طور پہ پورے پاکستان کی جو عدلیہ ہے، جو سپیریئر جوڈیشری ہے، وہ اس بلڈنگ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے اور جس بینچ نے یہ فیصلہ دیا وہ اس بلڈنگ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم قانون اور آئین کے مطابق ہر وہ فیصلہ کریں گے جس کی اس وقت ملک کو ضرورت ہے. بہت گمبھیر تعطل ہے اس وقت اس ملک میں اس وقت کوئی قانون نہیں ہے. ایک طرف چیف آف آرمی اسٹاف ہے اور ایک طرف قانون اور آئین ہے اور چیف جسٹس ہے پاکستان کا، جنہوں نے ایک حکم نامہ جاری کیا ہے جو کہ چیف آف آرمی اسٹاف کے حکم نامے سے آئین اور قانون کے مطابق زیادہ قانونی وزن رکھتا ہے. اور یہ تو ظاہر ہے اس ملک کے عوام پہ اور اس ملک کے جو پالیسی ساز ہیں ان پہ یہ منحصر ہے کہ وہ قانون کی اور آئین کی بات مانیں گے یا بندوق کی بات مانیں گے. معذرات، اللہ تعالیٰ نے انسان کو شعور اور زبان کا تحفہ دیا. یہ وہ دو تحفے ہیں جن سے دنیا کی تمام دوسری مخلوقات محروم ہے. چنانچہ ناظرین، جو شخص، طبقہ، قبیلہ، معاشرہ اور قوم اپنا شعور اور اپنی زبان استعمال نہیں کرتی، جو اچھائی اور برائی کے درمیان فرق نہیں کرتی، جس معاشرے، جس سوسائٹی کے لوگ ظلم اور زیادتی پر زبان سے احتجاج نہیں کرتے، ناظرین قدرت ان لوگوں کو معاف نہیں کرتی. حضرات، دنیا میں آج تک جتنی قومیں برباد ہوئی ہیں ان کی دو بڑی وجوہات تھی. ان قوموں کے بادشاہوں طبقوں نے آنکھیں بند کر لی تھی اور دوم بادشاہوں کے مشیروں نے اپنی زبان خوشامد پر لگا دی تھی اور عوام نے احتجاج بند کر دیا تھا. ناظرین، یقین کیجئے کہ قدرت خاموش رہنے والے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرتی.